رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الراحمون يرحمهم الله ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. بارگاہ رسالت میں درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم. کلمہ شریف کا ذکر کیجیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آج میں نے ہمارے آپ کے آقا و مولا سید الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک، آپ کا ایک فرمان ذکر کیا. حضور فرماتے ہیں ارحم من فی الراحمون یرحمہم اللہ، رحم کرنے والوں پر اللہ رحم فرماتا ہے. ارحموا من فی الارض، تم زمین والوں پہ رحم کرو. یرحمکم من فی السماء، آسمان والے تم پہ رحم فرمائیں گے. جب بندہ اللہ کی مخلوق پہ رحم کرتا ہے، وہ انسان ہوں یا جانور، دوست ہوں یا دشمن، جب بندہ ان کے ساتھ رحم سے پیش آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرماتا ہے. مصلح الدین سیدنا صوفی شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک حکایت نقل فرماتے ہیں. ایک مرتبہ ایک بادشاہ بیمار ہوا. بیماری لا علاج تھی. ڈاکٹر حکیم اس زمانے میں جو ہوتے تھے انہوں نے بہت کوشش کی. بادشاہ کا معاملہ تھا، کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی، لیکن بیماری اچھی نہ ہوئی. ایک بہت بڑے حکیم و طبیب کسی دوسرے ملک سے بلا کے لائے گئے. انہوں نے بادشاہ کی بیماری کی تشخیص کی، مرض کو جانچا پرکھا، اور اس کے بعد میں بتایا کہ علاج ہو سکتا ہے. ایک لڑکے کو لے کے آؤ. کیسا لڑکا؟ کہ اتنی عمر کا، ایسے قد و قامت کا، ایسا رنگ. بادشاہ کا معاملہ تھا. کارندے گھوم گئے اور ڈھونڈ ڈھانٹ کے ایک لڑکے کو لے کے آئے. حکیم جی کو دکھایا. حکیم جی نے دیکھ کر کے پاس کر دیا کہ ٹھیک ہے. ایسے لڑکے کی ضرورت تھی. آپ کیا کرنا ہے؟ تو حکیم جی نے کہا کہ اس لڑکے کو قتل کر کے اس کا کلیجہ نکالنا ہے اور کلیجے سے دوا بنائی جائے گی. قتل ایسے کر نہیں سکتے تھے، اسلامی حکومت تھی، اسلامی قانون نافذ تھے. مفتی شہر سے فتویٰ لیا گیا، قاضی حاکم جو ہوتے تھے
उनसे फतवा लिया गया। तो मुफ्ती साहब भी कोई चापलूस थे, उन्होंने फतवा दे दिया कि एक बादशाह की जान बचाने के लिए एक बच्चे का कत्ल जायज़ है। कुछ हर ज़माने में कुछ मौलवी मुफ्ती ऐसे रहे हैं जो मुँह देखी बात करते हैं, चापलूस किस्म के, बड़े लोगों को खुश करने वाले हैं। फतवा गलत था, लेकिन बादशाह को खुश करने के लिए मुफ्ती ने फतवा दे दिया कि कत्ल जायज़ है, बादशाह की जान बचाने के लिए। अब उस लड़के को जब कत्ल करने के लिए लाए तो लड़का आसमान की तरफ को देख करके हंसने लगा। बादशाह ने कहा कि इससे पूछो कि हंसता क्यों है। लोगों ने पूछा तो उसने कहा कि मैं ये देख रहा हूं कि बच्चे को जब कोई सताता है तो वो अपने माँ बाप की तरफ को भागता है, लेकिन मेरे माँ बाप मेरी कोई मदद नहीं कर सकते, बादशाह का मामला उनके बस की कोई बात नहीं, वो मजबूर हैं। जब माँ बाप मजबूर होते हैं, घर वाले कुछ नहीं कर पाते हैं, तो हुकूमत के अहलकारों की तरफ तवज्जो की जाती है, रुजू किया जाता है। और जो हुकूमत का अहलकार है, मुफ्ती, काजी, हाकिम शहर, उसने मेरे कत्ल को जायज़ कर दिया, वो मेरी क्यों सुनेगा। अब मुफ्ती और हाकिम भी जब नहीं सुनते तो लोग बादशाह के पास जाते हैं और बादशाह से कहते हैं बादशाह मेरी क्यों सुनेगा, क्योंकि उसको अपनी जान बचाने के लिए मेरी जान की ज़रूरत है, वो भी नहीं सुनेगा मेरी। तो मैं ये देख रहा हूं कि इस वक्त अल्लाह के अलावा मेरा कोई नहीं। तो मैं अल्लाह की रहमतों को आसमान की तरफ देख रहा हूं, या अल्लाह मैं अपने आप को इस हाल में पा रहा हूं कि मेरा दुनिया में कोई नहीं है। बादशाह ने जब ये बात सुनी तो उसने कहा कि भी लड़का बहुत दीनदार समझदार मालूम होता है, और उसने कहा कि ऐसा है कि अब भले से हम मर जाएं, लेकिन अपनी वजह से इस लड़के की जान नहीं लेंगे। कि इसको हम कत्ल करके इससे कलेजे से दवा बनवाएं, ये हम नहीं करेंगे। तो कई बार ये कह दिया गया है कि सुन्नत पढ़ने का टाइम दिया जाता है, दिया भी जाता है। पता नहीं, ऐसा लगता है हर रोज नए लोग आते हैं। एक बार कलमा शरीफ का जिक्र कीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो बादशाह ने कहा कि हम अपनी वजह से इतने समझदार दीनदार अल्लाह वाले लड़के की जान नहीं लेंगे, भले से हम मर जाएं। और उसके माँ बाप को बुलाया और बच्चा उनके सुपुर्द कर दिया। अब वो कितने खुश हुए होंगे ये बात बताने की जरूरत नहीं है, सब जानते हैं। हकीम जी को बुलाया, उनको सजा दी, कोड़े लगवाए कि तूने हमें ऐसी दवा क्यों बताई कि जिससे क़यामत के दिन हमारे ऊपर पकड़ हो। मरना तो है ही, आज बच गए तो फिर मरेंगे। किसी की जान लेकर के जिंदा रहे तो क्या फायदा। मुफ्ती साहब को उनके ओहदे से माजूल किया और उनको भी सजा दी कि तूने हमारी मुंह देखी बात क्यों कही। तू आलिम है, तेरा काम तो अल्लाह को राजी करना है, हमें राजी करना तेरा काम थोड़ी है। मुफ्ती को माजूल किया, उसको भी सजा दी।
اب پھر اللہ کی شان دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے بادشاہ کی وہ بیماری کہ جس کو حکیموں نے فیل کر دیا تھا، وہ بیماری اللہ نے اچھی فرما دی. یہ اللہ کا کام ہے. سمجھے آپ؟ نیکی کرو نیکی پاؤ گے. اس نے لڑکے کو چھوڑ دیا تو اللہ نے اس کی وہ بیماری کے جو لا علاج ہو چکی تھی، حکیم لوگ جواب دے چکے تھے، وہ ٹھیک ہو گیا. تو میرا مطلب یہ ہے اس حدیث پاک کو بیان کر کے، اس روایت کو، واقعے کو بیان کر کے، وہ حدیث جو میں نے پڑھی کہ اگر چاہتے ہو کہ اللہ ہمارے اوپر رحم کرے تو ہم لوگ یہ دیکھیں کہ ہم اس کے بندوں پر رحم کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. آج میں دیکھتا